अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक एग्ज़िट कॉल डिस्कस करने वाला हूं। तो इस स्क्रिप्ट के अंदर जो मुझे रिस्क नज़र आ रहा है वो लगभग 40% का है। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में ये स्क्रिप्ट पड़ा हुआ है या फिर आप जो है इसको बाई करने का सोच रहे हैं तो इसके अंदर आपको आने वाले दिनों के अंदर तकरीबन 40% का लॉस हो सकता है। तो आप लोगों ने वीडियो जो है मुकम्मल देखनी है ताकि आप लोग जो है इसके लेवल समझ सकें और 40% तक का जो लॉस है उससे आप बच सकें। और इसी तरह अगर आप शॉर्ट सेलिंग करते हैं तो फिर आपके लिए शॉर्ट सेलिंग के लिए इसके अंदर एक अपॉर्चुनिटी है। तो आप शॉर्ट सेलिंग करके इसके अंदर लगभग 40% तक का गेन जो है वो आने वाले दिनों के अंदर बुक कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह वीडियो के अंदर मैं लेवल्स बताऊंगा कि किन लेवल्स के ऊपर आपने इससे एग्जिट होना है या किन लेवल्स के ऊपर आपने शॉर्ट सेलिंग करनी है और इससे 40% के लॉस से बचना है और शॉर्ट सेलिंग करके 40% तक का गेन बुक करना है। तो ये सारे लेवल्स आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो जिस स्क्रिप्ट के अंदर वो अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है उससे पहले हम अपनी एक अचीवमेंट डिस्कस करते हैं। तो अचीवमेंट जिस स्क्रिप्ट के अंदर हमारी जो है अचीव हुई है वो है चिराट सीमेंट। तो चार्ट जो है चिराट सीमेंट कंपनी लिमिटेड का जो ओपन हो चुका है। तो अगर हम इसको डिस्कस करें तो अचीवमेंट थी इसके अंदर, देखें जब इसकी मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाई थी तो उस वक्त इसकी प्राइस जो है वो इन लेवल्स के ऊपर ट्रेड हो रही थी तकरीबन 107 रुपये के ऊपर। तो उस वक्त आप लोगों के साथ मैंने डिस्कस किया था कि जो है इसके अंदर एग्जिट कॉल बनती है, आप इसको जो है सेल कर दें या शॉर्ट सेल करें क्योंकि आने वाले दिनों के अंदर इसकी प्राइस जो है वो तकरीबन 79.24 तक नीचे गिर सकती है। तो क्योंकि इसके अंदर एक ट्रायंगल फॉर्मेशन बनी थी जिसका इसने ब्रेक डाउन किया था लगभग ये यहाँ पे इसने ब्रेक डाउन किया हुआ है 125 रुपये के ऊपर। उसके बाद प्राइस इसकी जो है वो साइडवेज गई है और उसके बाद जो है इसने अपना वही ट्रेंड जो है वो कंटिन्यू किया है डाउन साइड के ऊपर और अल्हम्दुलिल्लाह इसने हमारा जो टारगेट है 79.24 का ये अचीव कर चुका है। तो ये एक हमारी सक्सेसफुल अचीवमेंट है। ये इसी चैनल के ऊपर मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के साथ सिग्नल शेयर किया था कि आप इससे एग्जिट हो जाएं और इतने लॉस से आप इतना लॉस जो है आप इससे बचा सकते हैं और शॉर्ट सेलिंग करके इतना प्रॉफिट आप इसके अंदर बुक कर सकते हैं। तो डेफ़िनेटली जिन लोगों ने उस वक्त इस मेरी कॉल के ऊपर जो है काम किया होगा तो डेफ़िनेटली इतना इनको गेन हो गया होगा क्योंकि अभी आपको वीडियो में बताता हूँ जिसके अंदर मैंने इसकी डिस्कशन की थी। तो वो ये है हमारी तकरीबन 2 महीने पहले की वीडियो है। इसके अंदर ये मैंने ऑलमोस्ट सीमर सेक्टर सारा डिस्कस किया था। तो इसी के अंदर जो है आप लोगों को मैंने ये बताया भी था। तो इस वीडियो का लिंक जो है ऊपर मैं आई बटन में भी दे दूंगा, आपने अगर वो नहीं देखी तो आप उसको देख के वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एक अचीवमेंट है जो कि अचीव हो चुका है टारगेट इसके अंदर हमारा। तो अगर हम आपने उसी लेवल से देखें जहाँ पे मैंने इसके अंदर वीडियो बनाई थी तो इसके अंदर परसेंटेज वाइज जो है वो तकरीबन 27% बनता है। 27 से 30% आप कह सकते हैं कि इसने जो है इसके बाद इसके अंदर गिरावट आई है और 27 से 30% तक जो है वो एक अच्छा खासा लेवल बनता है। अगर आपके पोर्टफोलियो में जितना पड़ा होता और 27 से 30% आपको इसके अंदर लॉस होता तो अच्छा खासा जो है आपका पोर्टफोलियो जो है वो डाउन हो सकता था। और इसकी जो एक्चुअल कॉल बनती थी वो इन लेवल्स के ऊपर बनती थी 130 रुपये के ऊपर। तो वो वक्त की कमी की वजह से और टाइम वगैरह नहीं मिल सका मुझे, तो मैं वीडियो टाइमली नहीं बना सका था इसकी। वैसे एग्जिट कॉल 130 रुपये के ऊपर बनते थे। जब इसके ऊपर यहाँ पे भी मैंने वीडियो बनाई थी तो आप लोगों को यही लेवल मैंने बताया था कि इसने यहाँ पे अपनी जो सपोर्ट है उसको ब्रेक किया हुआ है। तो अगर आप टाइमली इसके अंदर एंट्री ले लेते यानी एग्जिट हो जाते, शॉर्ट सेलिंग के लिए आप एंट्री करते तो आपको इसके अंदर आज तकरीबन 40% के लगभग जो है वो प्रॉफिट होना था। यहाँ 40% तक आप इससे लॉस से बच सकते थे। तो इस तरह की अगर आपको फ्यूचर में भी अमेजिंग जो है ट्रेड कॉल चाहिए तो आप मेरा चैनल जो है इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह फ्यूचर में इसी तरह के जो लेवल है आप लोगों के साथ मैं शेयर करता रहूँगा। और वीडियो जो है इसको काइंडली ज़रूर लाइक करें। और अगर आप मेरा जो है प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ़ीस उसकी मिनिमम सी है 6000 एक साल की है। तो ये अगर 6000 को हम देखें तो 6000 तकरीबन आपके एक दिन के इंट्राडे लॉस से भी कम बनता है। तो ये भी आप इसको अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सएप नंबर पे सिंपली मैसेज ड्रॉप करके इसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, डिटेल ले सकते हैं और आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं, वहाँ पे आपको जो गेन मिल रहे होते हैं वो तकरीबन आपने अगर स्विंग भी कर रहे होते हैं तो तकरीबन 30% के लगभग बन रहा होता है मोस्ट ऑफ़ द टाइम। तो देखिए अगर आप ये मेरा ग्रुप ज्वाइन करते हैं तो इसकी चार्जेस जो हैं वो 6000 रुपये हैं। तो इसका जो इस ग्रुप के अंदर मैं मोस्ट ऑफ द टाइम जो अपनी कॉल शेयर कर रहा होता हूँ वो स्विंग ट्रेड्स होती हैं, तो उनका टारगेट लगभग 30% के लगभग होता है। तो अगर आप ये इस ग्रुप को ज्वाइन करते हैं तो अगर आप 1 लाख भी इन्वेस्ट करते हैं मेरी ट्रेड्स जो बताऊँगा मैं लेवल्स, तो आपको इसके अंदर 30% के हिसाब से तकरीबन 30,000 बनता है। तो यानी अगर आप 6000 भी इन्वेस्ट करेंगे तो आपको 500% तक जो है रिटर्न मिल सकता है। तो कहाँ आप रिस्क लेके जो है
30-40% کا جو ہے گین ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہیں پہ آپ اگر 6,000 جو ہے انویسٹ کرتے ہیں ایک سال کے لیے، تو وہاں پہ آپ کو جو ہے کئی گنا جو ہے آپ کو اس کے اوپر پرافٹ مل سکتا ہے۔ تو اس کا نقصان صرف یہ ہے کہ آپ کو 6,000 ایک دفعہ پے کرنا پڑے گا، اور فائدے اس کے لاتعداد ہیں، وہ اگر آپ گروپ جوائن کریں گے تو وہ آپ دیکھ بھی سکیں گے کہ اس کے اندر آپ لوگوں کو جو ہے پورٹ فولیو مینجمنٹ کا بتایا جائے گا کہ کس طرح آپ سکرپٹ جو ہے اپنے پورٹ فولیو کو مینیج کریں، کتنے سکرپٹ رکھیں، کس ٹائم پہ انٹری کریں، کس ٹائم پہ ایگزٹ کریں، پرافٹ کن کن لیولز کے اوپر بک کرنا ہے، اور ایگزٹ آپ لوگوں نے کن لیولز کے اوپر ہونا ہے۔ تو یہ ساری ڈسکشن اس گروپ کے اندر کی جاتی ہیں، اور اس کے اندر آپ لوگوں کو ٹائملی جو ہے کالز بھی دی جاتی ہیں۔ تو اس کا فائدہ ایک یہ ہوگا، دیکھیں ابھی اس کے اوپر جب میں نے ویڈیو بنائی تھی تو اس کی پرائس، اس کا بریک آؤٹ لیول جو تھا وہ 130 روپے کے لگ بھگ تھا، اور ویڈیو جب میں نے بنائی تھی تو اس وقت اس کی پرائس تقریباً 110 پہ آ چکی تھی، یعنی 20 روپے تک پرائس اس کی آلریڈی نیچے آ چکی تھی۔ تو ویڈیوز کے اوپر اسی طرح کا ہوتا ہے مسئلہ کہ جب آپ ویڈیو بناتے ہیں، جب آپ کو ٹائم ملتا ہے تو پرائس آلریڈی اتنا زیادہ نیچے آ چکی ہوتی ہے، یعنی ہاف آپ کا ٹارگٹ آلریڈی اچیو ہو چکا ہوتا ہے۔ تو لیکن جو میرا پریمیم گروپ ہے اس کے اندر کیونکہ صرف میسج کرنا ہوتا ہے، سمپلی وائس میسج کر دوں چاہے لیولز لکھ کے میسج کر دوں، تو وہاں پہ اگر 130 کے اوپر اس نے بریک ڈاؤن کیا تو پھر 130 کے اوپر ہی آپ کو کال مل جائے گی۔ تو یہاں پہ اگر آپ ویڈیو کو دیکھ کے جو ہے انٹری لے رہے ہیں یا ایگزٹ لے رہے ہیں، تو ویڈیو کو آپ دیکھ کے تقریباً جو ہے 27% تک کا پرافٹ بنا رہے ہوں گے، اور اگر آپ گروپ کے اوپر ٹائملی جو ہے انٹری یا ایگزٹ لیتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو جو ہے آلموسٹ 40% تک کا جو ہے گین مل رہا ہوتا ہے۔ تو یہ اس کے ایڈوانٹیجز ہے گروپ کے، اسی لیے میں آپ لوگوں کو بھی ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اس گروپ کو ضرور جوائن کریں، کیونکہ وہاں پہ ٹائملی آپ کو جو ہے انٹری ایگزٹ کال جو ہے وہ مل جاتی ہے۔ اور یوٹیوب کے اوپر بھی انشاءاللہ کام ہوتا رہے گا، لیکن یوٹیوب کے اوپر باری باری سے میں تقریباً ہر چیز جو ہے وہ کور کر رہا ہوتا ہوں، اور جس سکرپٹ کے بارے میں زیادہ جو کمنٹ سیکشن کے اندر پوچھا جاتا ہے اسی کو پھر میں زیادہ پریفرنس دیتا ہوں، اور پھر اس طرح کی اکثر اوقات جو کالز ہوتی ہیں یا پھر اپرچونیٹیز ہوتی ہیں وہ ڈیلے ہوتی چلی جاتی ہیں۔ تو ابھی ہم جو ہے اپنا سکرپٹ ڈسکس کرتے ہیں جس کے اندر اپرچونیٹی نظر آ رہی ہے، تو وہ سکرپٹ بھی جو ہے سیمنٹ سیکٹر کا ہے۔ تو نام اس سکرپٹ کا ہے پائنیئر سیمنٹ کمپنی لمیٹیڈ۔ تو چارٹ جو ہے اس کا بھی اوپن ہو چکا ہے، نام اس کا آپ یہاں پہ پڑھ سکتے ہیں، پائنیئر سیمنٹ کمپنی لمیٹیڈ۔ تو اس کے اگر ہم دیکھیں تو دوستو اس کے اوپر جب میں نے لاسٹ ٹائم ویڈیو بنائی تھی تو اس کے اندر ایک یہ رائزنگ ویج فارمیشن بنی تھی جس کا اس نے بریک ڈاؤن کیا تھا 71 روپیز کے اوپر، اور آپ کو اس کا میں نے ٹارگٹ ڈاؤن سائڈ کے اوپر دیا تھا 58.22 کا۔ تو یہ الحمدللہ اس نے جہاں پہ آ کے اچیو کر لیا تھا، اس کے بعد اس کی پرائس جو ہے وہ سائڈ ویز چلی گئی تھی۔ اور اگر ہم اس سے پہلے دیکھیں تو اس سے پہلے اس کے اندر یہ ایک ڈبل ٹاپ فارمیشن بنی تھی، تو اس کے اوپر بھی آپ کو میں نے ٹریڈ کرائی تھی جس کا بریک ڈاؤن لیول 79 روپیز کا تھا، اور ٹارگٹ ہمارا نیچے 66.10 کا تھا۔ تو یہ بھی الحمدللہ ہمارا اچیو ہوا۔ تو یعنی اس پریویسلی ہماری 2 ٹریڈز اس کے اندر سکسیزفلی ایگزیکیوٹ ہو چکی ہیں، اسی یوٹیوب کے اوپر ہی میں شیئر آپ لوگوں کے ساتھ یہ انالیسس کرتا رہا ہوں۔ تو اگر ابھی ہم نیکسٹ اپرچونیٹیز کے اندر دیکھیں تو دیکھیں اس کا ٹرینڈ جو ہے وہ ڈاؤن چلا آ رہا ہے۔ تو ڈاؤن ٹرینڈ کے اندر اس نے ایک نیو فارمیشن بنائی ہے جو کہ اس کو آپ ٹرائنگل فارمیشن بھی کہہ سکتے ہیں، اور اگر ہم اس کو یہاں سے یہ جو اوپر سے پول بناتے ہیں تو یہ ایک پینٹ کی فارمیشن بھی بن رہی ہے۔ تو پینٹ ایک جھنڈے کی طرح فلیگ پیٹرن کی طرح ہوتا ہے، لیکن یہ آگے سے تھوڑا نیرو ہوتا ہے۔ تو اس کے اندر ایک پینٹ فارمیشن بھی بن رہی ہے، اگر آپ دیکھیں تو ایک اس کے اندر جو ہے ٹرائنگل فارمیشن بھی بن رہی ہے۔ تو ہم دونوں کے جو ہے لیول ڈسکس کرتے ہیں۔ دیکھیں یہ اس ٹرائنگل فارمیشن کی اس نے اگر دیکھیں جب کنسولیڈیٹ کیا تو فرسٹ ٹائم اس نے سپورٹ لیا لگ بھگ 52.76 کے اوپر، پھر اس نے ریزسٹنس لیا لگ بھگ 63.49 کے اوپر، پھر نیچے آیا اس نے ایز اے سپورٹ لیا، یہ سیکنڈ ٹائم اس کو 54 کے لگ بھگ پھر پرائسز کی اوپر اٹھی ہے، اور تھرڈ ٹائم اس نے یہاں جو ہے تقریباً سیکنڈ ٹائم ریزسٹنس نے 63 کے اوپر لیا، یہاں پہ اس نے اس ریزسٹنس کو ری ٹیسٹ کیا، اور تھرڈ ٹائم جو نیچے اس نے سپورٹ لینے کے بجائے اس ٹرینڈ لائن سے اس کو نیچے بریک ڈاؤن کر دیا ہے، اور بریک ڈاؤن کے ساتھ اس نے جو ہے سگنل سیلنگ کا اور شارٹ سیلنگ کا جنریٹ کر دیا ہے۔ اور نیچے سے اگر ہم کنفرمیشن دیکھیں تو والیوم جو ہے وہ بھی اس کے اندر جو ہے ابھی ڈرائی ہو رہے ہیں، یعنی کوئی ایسا چیز کے اندر انٹرسٹ لے نہیں رہا بائنگ کے لیے، اور اوپر یہ جو اس کے اندر یہ ڈوجی کینڈلز بنی ہے تو ان کے اندر والیوم لگا ہے، یعنی ان کے اندر سیلنگ کی گئی ہے۔ اور میکڈی کو دیکھیں تو میکڈی بھی جب اس نے اپنا بریک ڈاؤن کیا تو اسی کے آس پاس اس نے ڈاؤن سائڈ کے اوپر کراس اوور جنریٹ کیا، آر ایس آئی بھی اس کا نیگیٹو ٹیریٹری کے اندر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری انڈیکیشن جو ہے وہ ہمیں جو ہے اس کی بتا رہی ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ نیچے گرے گا، اور اس کا جو ڈاؤن ٹرینڈ ہے وہ کنٹینیو ہوگا۔ اور ابھی اگر ہم اس کے ڈاؤن سائڈ کے اوپر ٹارگٹس کی بات کریں، دیکھیں بریک آؤٹ لیول جو ہے اس کا وہ تھا ہمارے پاس 56 روپیز کا، اور کرنٹلی پرائس اس کی 55.76 کے اوپر ٹریڈ ہو رہی ہے۔ اور اگر ہم اس کے ٹارگٹس کی بات کریں سیلنگ کے لیے یا شارٹ سیلنگ کے لیے یا ایگزٹ کے لیے، تو ایگزٹ کے لیے آپ کا یہ
जो ब्रेकआउट का ये ब्रेक डाउन का लेवल है जो कि 56 के राउंड अबाउट बनता है, यही है। और टारगेट इसका अगर आप शॉर्ट सेलिंग इसके अंदर करते हैं तो फर्स्ट टारगेट आपका 52.61 का होगा। सेकंड टारगेट इस ट्रायंगल फॉर्मेशन का होगा जो कि 45 रुपीज़ के लगभग बनता है। और अगर हम इसको एज ए पेनेंट ले, जो कि पेनेंट की फॉर्मेशन भी ये दिखाई दे रही है, तो उसके लिहाज से इसका जो टारगेट है वो 33.30 का बनता है। तो इसी तरह अगर हम परसेंटेज वाइज इसको कैलकुलेट करें तो देखें इसका जो फर्स्ट टारगेट है जिसको आप इंट्राडे या फिर एक वीक के लिए अगर आप लेना चाहें इस ट्रेड को, तो वो तकरीबन 5.5% का बनता है। और इसी तरह अगर आप इसको सेकंड टारगेट तक ट्रेल करते हैं तो वो तकरीबन 18-20% का बनता है। और इसी तरह अगर आप इसको फाइनल टारगेट तक ट्रेल करते हैं तो ये तकरीबन 40% का जो है इसके अंदर एक्सपेक्टेड गेन बन सकता है शॉर्ट सेलर्स के लिए। और इसी तरह 40% का इसके अंदर रिस्क इन्वॉल्व है अगर आपके ये पोर्टफोलियो के अंदर पड़ा हुआ है या फिर आप इसको ख़रीदने का सोच रहे हैं। तो ये सारे लेवल्स आप लोगों के साथ मैंने डिस्कस कर दिए हैं कि किन लेवल्स तक ये आने वाले कुछ दिनों के अंदर जा सकता है। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप इसके अंदर ट्रेड लेना चाहें ना लेना चाहें वो आपकी मर्ज़ी है। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई है तो काइंडली इसको ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और चैनल जो है अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसके अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करता रहूँगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।